अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। दोस्तों, कल जुमा भी है और यौम अरफा भी है। अब जुमा के दिन रोजा रखना तो मना है, हदीस शरीफ के अंदर आया है ला यसूम अहदुकुम यौमल जुमाअती इल्ला अन यसूम क़ब्लहु औ बअदहु, कि तुम में का कोई भी बंदा जुमा के दिन रोजा ना रखे, या जुमा के दिन रोजा अगर रखना ही है तो एक दिन पहले का जुमेरात का या एक दिन बाद का शनिचर का रोजा उसके साथ में मिलाकर दो रोजों का कॉम्बो रखे। हदीस शरीफ के अंदर है, बुखारी की हदीस है, मुस्लिम शरीफ की हदीस है और सही हदीस है। अब इस हदीस को बुनियाद बनाकर बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि कल यौम अरफा भी है और जुमा भी है और जुमा के दिन रोजा रखने की ममानियत है, तो रोजा ना रखा जाए इसलिए कि मकरूह है। गैर मुक़ल्लिद तो बेचारे यहाँ पर फजीलत से महरूम हो गए। कुछ लोग तो ये चाह रहे हैं कि एक दिन पहले का रोजा मिला ले, तो बहुत सारे लोगों ने इस हदीस पर अमल करते हुए जुमेरात का दिन का रोजा भी मिला लिया और जुमा का दिन, मतलब आज भी रोजा रखा है और कल भी रोजा रखने वाले हैं। और बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि भाई जुमा के दिन रोजा रखना मना है, तो भाई क्यों रोजा रखना, वैसे यौम अरफा क्यों ना आ जाए। गैर मुक़ल्लिद ज़हनियत के बहुत सारे लोग होते हैं, वो इस तरह के चीज़ों के अंदर आकर फंस जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं। लेकिन इस कंफ्यूजन का सोल्यूशन उलमा इकराम के पास मौजूद है। मैं आपको सारी बातें बिल्कुल आसानी से समझाता हूँ। रैंडमली अलग अलग सवालात आ रहे थे, सब सवालात के जवाब मैं आपको समझाने की पूरी कोशिश करूंगा। शर्त ये कि आप इस वीडियो को पूरा देखें, स्किप ना करें। सबसे पहला सवाल ये है कि यौम अरफा जुमा को आए तो रोजा रखना है या नहीं रखना है। तो दोस्तों, दो बातें मैं यहाँ पर कहूंगा। पहली बात तो मैं ये कहूंगा कि यौम अरफा का रोजा रखना बहुत ज्यादा फजीलत का हामिल है, बहुत ज्यादा। मैं भी हदीसें बताऊंगा तो वक्त बहुत बीत जाएगा। आप बस ये याद रखें कि साल भर के गुनाह भी माफ होते हैं और बहुत ज्यादा खैर और फजवारात और बरकत इस रोजे से हासिल होते हैं। नंबर दो, जुमा के दिन रोजा रखने की ममानियत है, इसलिए कि जुमा ईद का दिन है और ईद के दिन रोजा नहीं रखा जाता है। अब यौम अरफा जुमा के दिन आ गया, तो अभी हम क्या करें। हदीस शरीफ के अंदर जो ममानियत आई है वो सिर्फ और सिर्फ जुमा के रोजे की आई है, जुमा की नीयत से रखना कि आज जुमा का दिन है और मैं जुमा के दिन की नीयत से रोजा रख रहा हूँ, ये ममानियत है। अगर कोई बंदा यौम अरफा जुमा के दिन आ जाए और रोजा रख ले, और यौम आशुरा जुमा के दिन आ जाए या रोजा रख ले, या कोई बंदा हर महीने दो तीन रोजे रखता था, अय्याम 20 के रोजे रखता था, अब ये रोजे का जो दिन है वो जुमा का दिन बीच में आ गया, तो क्या वो जुमा दिन का रोजा छोड़ देगा? नहीं, उलमा ने लिखा है किसी बंदे की हर महीने 3 दिन रोजे रखने की आदत है और बीच में जुमा का दिन आ जाए तो उसको उसमें रोजा रखना है। उसके अलावा आप हर साल यौम आशुरा का रोजा रखते थे और यौम आशुरा जुमा के दिन आ गए तो आपको जुमा के दिन भी रोजा रखना है। और बहुत सारे लोग अरफा का रोजा रखते हैं, अरफा यानी कि 9 जिलहिज का रोजा रखते हैं। तो 9 जिलहिज का रोजा अगर जुमा के दिन आ जाए तो जुमा के दिन भी 9 जिलहिज का रोजा रखना मना नहीं है, बल्कि सवाब है। अब इसमें एक चीज ये है कि आप एक दिन का पहले का, जो इससे एक दिन पहले का रोजा भी रख लो। अब इससे एक दिन के पहले का रोजा आ रहा है जुमेरात का और बाद का रोजा आ रहा है शनिचर का। अब शनिचर को तो ईद है, अब ईद के दिन तो रोजा रखना हराम है, तो अब क्या करें। अब करना ये है कि जुमा के दिन का रोजा एक भी अगर आपने रख लिया तो भी काफी है, आपको यौम अरफा के रोजे रखने की फजीलत और उसका सवाब पूरा के पूरा मिल जाएगा। आप ये ना समझे कि जुमा के दिन रोजा रखना मना है इसलिए यौम अरफा भी अगर जुमा के दिन आ जाए तो रोजा नहीं रखना है, ये बिल्कुल गलत बात है। हमारी शरीयत इतनी प्यारी शरीयत है कि इसके अंदर हर चीज का जवाब और गुंजाइश अल्लाह ताला ने रखा है। इसलिए उलमा इकराम जो आपके मसलक के ऑथेंटिक उलमा है, इनसे मसले को जानो और पूछ कर उसके ऊपर अमल करो। तो जवाब क्या है, जुमा के दिन यौम अरफा आ रहा है तो आपको रोजा रखना है। भले से एक दिन पहले का रोजा आपने रख लिया, बहुत अच्छी बात। अगर एक दिन पहले का रोजा आप नहीं रख पाए और सिर्फ एक दिन का भी रोजा रखे तब भी आपके लिए क्या है। एक सवाल तो ये आ रहा था, उम्मीद करता हूँ कि ये जवाब आपको समझ में आ गया रहेगा। मतलब जवाब का खुलासा फिर एक बार सुन लो। जवाब का खुलासा ये है कि यौम अरफा को जुमा का दिन आ गया तो रोजा एक दिन का रखे तो भी जायज है और 2 दिन का रखे तो भी जायज है। 2 दिन के अंदर एक बात का लिहाज रखिए कि जुमा से एक दिन पहले का और जुमा का, ऐसे 2 दिन रखो। जुमा के एक दिन बाद वाला नहीं रख सकते, इसलिए कि जुमा के बाद आ रही है ईद, कल ईद आ रही है, मतलब शनिचर को ईद आ रही है, तो शनिचर को ईद का रोजा हम नहीं रख सकते। यौमुल अरफा से मुतालिक और 2 सवाल है, उनको भी हम समझ लेते हैं कि यौम अरफा अगर जुमा के दिन आ जाए तो बहुत सारे हजरात इसको हज अकबर कहते हैं, बहुत बड़ा हज कहते हैं, एक चीज। और नंबर 2, इसके ताल्लुक से ये भी कहा जाता है कि यौमुल यौमुल जुमा को यौम अरफा आ जाए तो इसको हज अकबर भी कहते हैं और 70 हज करने का सवाब मिलता है इस हज पर, उस हज पर जो हज जुमा के दिन आए। यौम अरफा जुमा के दिन आए तो
70 حج کرنے کا ثواب ملتا ہے۔ کیا یہ بات صحیح ہے، درست ہے؟ آئیے اس کو سمجھتے ہیں۔ ایک ہی کتاب جس کا نام ہے رزین، علامہ ابن اسیر رحمۃ اللہ علیہ نے ایک ہی کتاب کے اندر اس بات کا ذکر کیا ہے کہ یوم عرفہ کو اگر یوم جمعہ آ جائے، یوم عرفہ اگر یوم جمعہ میں آ جائے تو 70 حج کرنے کا ثواب ملتا ہے۔ اس پر حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے صراحت کی ہے کہ یہ حدیث مجھے کسی حدیث کی کتابوں کے اندر نہیں ملی، بس ایک کتاب کے اندر یہ حدیث ملی۔ حج اکبر کے تعلق سے جو لوگوں کے اندر یہ بات مشہور ہے کہ جمعہ کے دن یوم عرفہ آ جائے تو وہ حج اکبر ہوتا ہے، اس کی صراحت ہمیں کسی بھی آتھینٹک کتاب کے اندر نہیں ملی، کسی بھی کتاب کے اندر نہیں ملی۔ نہ حدیث کی کتاب میں ملتا ہے، نہ قرآن کے اندر ملتا ہے کہ جمعہ کے دن یوم عرفہ آ جائے تو وہ حج اکبر کہلاتا ہے، بلکہ ہر حج کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج اکبر کہا ہے، اور یہ بن نسبت حج اصغر کے ہے۔ عمرہ ہم کرتے ہیں، عمرے کو حج اصغر کہا گیا ہے، چھوٹا حج۔ عمرہ میں کیا ہوتا ہے؟ حج جیسے اعمال ہوتا ہے، احرام باندھنا ہوتا ہے، نیت کرنا ہوتا ہے، طواف کرنا ہوتا ہے، سعی کرنا ہوتا ہے، حلق کرنا ہوتا ہے۔ یہ جو شارٹ میں جو چیزیں ہوتی ہیں نا، یہ حج کی جو چیزیں، حج کے اندر بھی احرام ہے، حج کے اندر بھی طواف ہے، حج میں بھی سعی ہے، اور طواف زیارت وغیرہ ہے، اور بھی بہت ساری چیزیں حج کے اندر۔ لیکن جو حج اصغر یعنی کہ چھوٹا حج ہے، وہ عمرے کو کہا گیا ہے کہ ہر عمرہ بندہ کبھی بھی کرے، جمعہ رمضان میں کرے، غیر رمضان کے اندر کرے، ہر عمرے کو حج اصغر کہا گیا ہے۔ اس کے بنسبت ہر حج کو حج اکبر کہا جائے گا۔ ہر حج کو، چاہے یوم عرفہ جمعہ کو آئے یا نہ آئے، ہر حج کو حج اکبر ہی کہا جائے گا۔ تو جو حضرات یہ سمجھتے ہیں کہ جمعہ کے دن یوم عرفہ آ جائے تو وہی حج اکبر ہوگا، تو اس کی ہم کو صراحت کسی بھی کتاب میں نہیں ملی۔ اللہ کے لیے اپنی جانب سے باتیں لوگوں میں وائرل نہ کرے، لوگ ان کو صحیح سمجھ بیٹھتے ہیں اور الگ گمان کرنے لگتے ہیں، الگ ان کی مینٹلٹی اور تھنکنگ بن جاتی ہے۔ مطلب یہ کہ جن لوگوں نے پچھلے سال حج کیا تو یوم عرفہ جمعہ کو نہیں آیا تھا، اس سال حج کو گئے تو جمعہ کو یوم عرفہ آیا۔ اب حج پہ آنے کے بعد لوگ بولے ہم کو تو حج اکبر ملا، نعرہ مار رہے، گلیوں میں پھر رہے، ہر ملنے جلنے والوں کہہ رہے کہ اس سال ہم کو حج اکبر ملا، 70 حج کا ہم کو ثواب ملا، تم پچھلے سال گئے تھے، پچھلے سال تو یوم عرفہ جمعہ کو نہیں آیا تھا۔ یہ تقابل ہوتا ہے، کمپیریزن ہوتا ہے، لوگوں کی مینٹلٹی خراب ہوتی ہے۔ بہت مشکلوں کے بعد لوگ نمبر لگا کر اپنے حج کو جاتے ہیں، تو وہ حاجی جو حج کو جا رہے ان سے میں یہ بھی ان سے بھی میں درخواست کروں گا کہ آپ بھی اپنے من سے سنی سنائی باتوں کو ایسے وائرل نہ کریں، لوگوں کا ذہن کنفیوز ہوتا ہے۔ ہر بات کو علماء کرام سے پوچھیں، علماء کرام سے اس کی تصدیق کرا دیں، ان سے دلیل لے لیں، اس کے بعد ہی اس بات کو عوام کے اندر مشہور کریں۔ تو دوستو، رات کے 11:15 بج رہے ہیں، ویڈیو بنانے میں لیٹ ہو گیا، بہت سارے لوگوں تک میرا یہ ویڈیو پہنچ نہیں پائیں گا، وہ سو جائیں گے، اور بہت سارے لوگ تو ایسے جنہوں نے جمعرات کا دن بھی روزہ رکھ لیا اور کل جمعہ کا روزہ رکھنے والے ہیں، ماشاءاللہ آپ کا یہ عمل بھی قابل قبول ہے۔ اور وہ لوگ جو صرف کل روزہ رکھنے کے خواہش مند ہے، جمعہ کے دن وہ بھی روزہ رکھ لے، ان کو یوم عرفہ کے روزہ رکھنے کی جتنی ساری فضیلتیں ہیں، ساری فضیلتیں حاصل ہو جائیں گی اور مکمل ثواب اس کا مل جائے گا۔ امید کرتا ہوں یہ تینوں مسئلے آپ کو سمجھ آئے ہوں گے۔ اگر نہ سمجھ میں آئے، نیچے ہمارا نمبر دیا گیا ہے، ہمارا واٹس ایپ گروپ بھی ہے، آپ اس میں جوائن ہو سکتے ہیں۔ ہر مسئلے کا سولوشن آپ کو ہمارے پاس ملے گا، قرآن، حدیث، اجماع اور قیاس کی روشنی میں۔ تو دوستو، آپ بھی روزہ رکھ رہے ہیں تو ہمیں اپنی دعاؤں کے اندر ضرور یاد رکھیں، اور حاجی لوگ جو میرے اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں ان سے میں گزارش کرتا ہوں کہ جتنے متبرک مقامات ہیں، بالخصوص مسجد حرام اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم اور روض اقدس کے پاس ریاض الجنہ میں جب آپ جاؤ، اس اختر کو بھی اپنی دعاؤں کے اندر ضرور یاد رکھنا کہ اللہ تعالیٰ اس اختر کو بھی حج بیت اللہ کی سعادت سے مستفید فرمائے۔ هذا ما عندي، ان اريد الا الاسلام ما استطعت وما توفيقي الا بالله۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔